सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ हैं। कल से पूरे यूरोप में खलबली मची हुई है। लोग शायद इसे इजी ले रहे हैं, हमारे गैर मुल्की तो वैसे भी नहीं डरते, मगर जो यूरोपियन है उनको पता चल गया है कि आने वाले दिनों में कुछ ना कुछ होने वाला है। हमारे साथ जैसा कि मैंने बताया अब्दुल कयूम साहब है। सर बताइए, ये तो अचानक एकदम हालात जो है वो खतरनाक हो गए। देखिए, आदमी का जब दिमाग खराब होता है मुबारक साहब, तो ये खराब होने वाले दिमाग जो थे, आपको पहले पता है उनके क्या हालात हुए हैं। सदाम को देख लो, गद्दाफी को देख लो, बड़े बड़े लोगों के देख लो, इनके दिमाग खराब थे। इस बंदे का दिमाग हमने आपके प्रोग्रामों में बहुत दफा बोला, इसका दिमाग खराब है। अब देखिए, रशिया एक सुपर ताकत है, अमेरिका भी उसके साथ जंग नहीं करेगा, चाइना उसके साथ मिला हुआ है। उसके अंदर 4000 किलोमीटर दूर मुबारक साहब, ये कोई मामूली बात नहीं है। कैसे उसकी सिक्योरिटी फेल हुई है रशिया की, किस तरह उनके चीजें नोट नहीं कर पाए वो कि ये मिसाइल हमला हो रहा है हमारे ऊपर या ड्रोन हमला हो रहा है, और उनके सबसे बड़े एयरफील्ड के ऊपर इन्होंने हमला किया। तो अभी जो हालात है वो बड़े खतरनाक है। वो कहते हैं कि अमेरिका के ऊपर जब जापान ने उनकी एक बंदरगाह थी तो वहां हमला किया था, तो उन्होंने एटम बम गिरा दिए थे। अभी जो अमेरिका का सदर है उसने बता दिया, प्यूटन ने उसको बताया कि अभी देखो रेड लाइन इसने क्रॉस की है, अभी तू नहीं बोलेगा। तो उसने बोला ठीक है, तू हमला कर इसके ऊपर, क्योंकि ये कोई भी बर्दाश्त नहीं करेगा मुबारक साहब। अगर ये बंदा रशिया के ऊपर कर सकता है, ये कर अमेरिका के ऊपर कर सकता है, कर ये चाइना के ऊपर कर लेगा इस तरह का। और इसके पास है भी कुछ नहीं है, लाजमी बात है कोई पीछे सपोर्टर इसके बैठे थे। तो रशिया अभी कहते हैं कि लेटेस्ट ये है कि रशिया ने अपनी तमाम डिफेंस फोर्सेस के जो बड़े चीफ हैं सारे बुला लिए हैं, और वो किसी बड़े हमले की तैयारी कर रहा है। बड़े हमला तो मिसाइल अभी नहीं चलने वाले, उसने तो सुने उसका बड़ा नुकसान किया है मुबारक साहब। ये खतरा है बहुत बड़ा। अभी यूरोपियन यूनियन पूरी खामोश क्यों है? क्योंकि प्यूटन क्या जवाब देगा? प्यूटन ऑलरेडी उसने बॉर्डर के ऊपर एटमी मिसाइल लगाए हुए हैं, वो पहले ही तैयार बैठा है। तो ये जो हमला हुआ है इससे मुबारक साहब ये खतरा है कि प्यूटन खासकर यूक्रेन के ऊपर एटमी हमला करेगा। सर एटमी हमला अगर यूक्रेन पे करता है तो उसके बाद आप क्या देख रहे हैं कि यूरोप महफूज रहेगा, यूरोप खामोश रहेगा? बिल्कुल नहीं। अब यूरोप देखें कि कोई किसी आग में कोई, वो क्या कहते हैं, आग लगाने में तो वो बहुत कुछ तेल शेल भी दे देते हैं, माचिस भी दे देते हैं, जाओ लगाओ। लेकिन जब लगती है तो फिर नजदीक उसका कोई नहीं जाता। यूरोप वाले इतने पागल भी नहीं है कि अगर प्यूटन एटमी हमला कर देता है इसके ऊपर, 2-4 मिसाइल एटम के गिरा देता है या एटम बम गिरा देता है इसके बड़े बड़े शहरों पे, तो कौन आएगा उसके नजदीक? क्योंकि प्यूटन ने ऑलरेडी बॉर्डर के ऊपर तो अपने मिसाइल एटमी लगाए हुए हैं, वो उसने धमकियां भी दी हुई है काफी 2-4 मुल्कों को। तो ये जंग फिर एटमी जंग अगर बनेगी तो मेरे ख्याल में कोई यूरोप का कोई मुल्क नजदीक नहीं जाएगा। कोई भी अपने मुल्क को तबाह नहीं करना चाहता सिवाय इस बंदे के जिसका दिमाग खराब था। इसने अभी वही काम किया है जो किसी कोई भी बंदा नहीं करना चाहता था, इसने वो काम कर दिया है। तो ये अभी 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 देखें, अमेरिका ने भी कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने बोला रशिया को कि ठीक है तू हमला कर उसके ऊपर, अगर तुम्हारे ऊपर इतना बड़ा हमला हुआ है तो ये तुम भी उसके ऊपर करो। तो इसका मतलब क्या है कि उसने उधर से भी क्लियरेंस ले लिया है। और ये बंदा जो है ये बहुत खतरनाक आदमी है मुबारक से, ये पूरी दुनिया को मरवाना चाहता है, नहीं पूरी यूरोप को तो मरवाना सर चाहता है। यूरोप तो कहता है कि पुतिन खतरनाक है, जो रूसी सदर है वो बड़ा खतरनाक है, वो भी तो बाज नहीं आ रहा, वो भी तो बमबारी कर रहा है लगातार यूक्रेन में। एक तरफ बातचीत करने के लिए तैयार है, दूसरी तरफ बमबारी चल रही है। हाँ, ये बात है। तो ये बंदा जो है भी मरवाएगा सब लोगों को। हम लोग कह रहे थे शुक्र है अमन होने वाला है, कुछ यूरोप के हालात ठीक हो जाएंगे। हम लोग तो यूरोप में रहते हैं, यहाँ पे खाना पीना हर चीज डबल ट्रिपल पे चला गया था। अभी थोड़े नॉर्मलाइज आप देखें कि ये जो रेट ऑफ एक्सचेंज थे काफी नीचे आ रहे थे, बिल्कुल बैलेंस होते जा रहे थे, और इस बंदे ने फिर वो उसको आग लगा दी। और अभी कहते हैं प्यूटन जो है वो अभी बर्दाश्त नहीं करेगा मेरे ख्याल में। उसने साइन कल कर दिए हैं, कल एक वीडियो जारी की है उसने, बकायदा साइन की है जी, एटमी हमला हम करेंगे। एक चीज बताइए, इंग्लैंड के पास भी एटमी हथियार हैं, फ्रांस के पास भी हैं, आप क्या देख रहे हैं कि ये तो नहीं कहीं कि रूस का काम तमाम होने वाला है? मुबारक साहब कोई हमला नहीं करेगा। आप देखें कि कोई बंदा भी वो दिखावा तो सब कुछ करते हैं ना, ये वो फलान टिंग,
لیکن جب ایٹمی حملے کی بات آئے گی تو کوئی نزدیک نہیں آئے گا، نہ فرانس آئے گا نہ انگلینڈ آئے گا. ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم کریں گے تو ہمارے اوپر پتہ نہیں کتنے میزائل، دنیا میں سب سے زیادہ تو ایٹم بم رشیا کے پاس ہیں. امریکہ بالکل ساتھ نہیں ان کا دے گا، امریکہ ایک سائڈ پہ بیٹھا سارے ہوا ہے. ایٹم بم تو ہے اس کے پاس، کل بھی تو اس کا سسٹم فیل کر دیا نا، کل بھی تو اس کو پتہ نہیں چلا. اور وہاں صاحب آپ یہ دیکھیں کہ جب ایٹم بم کوئی مذاق والا بم تو ہے نہیں ہے، یہ تو لاکھوں دنیا بھر کے کروڑوں دنیا کو مروا دے گا. تو کیا برطانیہ چاہے گا اس کا ملک ختم ہو جائے، یا فرانس چاہے گا اس کا ملک ہی ختم ہو جائے دنیا سے؟ وہ دیکھیں گے، تماشا بھی دیکھیں گے. یوکرین کی سختی آ گئی ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ رات کافی میزائل ڈالے گئے، بڑے بڑے میزائل روس نے ڈالے ہیں ان کے بڑے شہروں میں، تباہی مچا دی ہے وہاں پہ، اور آج بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یوکرائن کوئی اگلا قدم بھی اٹھائے گا، کوئی اور بھی حملہ ہونے والا ہے یوکرائن کی طرف سے اس طرح کا؟ بہت بڑا. میں آپ کو بتاؤں کہ جو کہتے ہیں کہ پیوٹن کو آگ لگی ہوئی ہے، وہ بندہ جو ہے ابھی کچھ بھی کر جائے گا، اور یہی 2-4-10 گھنٹوں کے اندر کرے گا. اس خاص کر تو یوکرین کو جو ٹارگٹ ہے، جس نے مارا ہے اس کو، کس کے تھرو مارا ہے وہ بات کی بات ہے، لیکن اس کو نہیں چھوڑے گا وہ. اور ابھی اس کی ہمیشہ کے لیے جنگ ختم کرنے کا امریکہ کی وہ پالیسی کہ 2 ایٹم بم جاپان پہ گرے تھے اس زمانے کے، آج سے 70 سال پہلے وہ اتنے بڑے ایٹم بم بھی نہیں تھے. آج تو ایٹم بم جو ہے رشیا نے بولا تھا کہ ایک ایٹم بم ایک پورا ملک میں ختم کر دوں گا. تو یہ اس کا مطلب ہے کہ اس کی سختی آ گئی ہے. اور کہتے ہیں کہ یہ خود چھپ گیا ہے جو انفارمیشن ہے نیوز میں، اور لوگوں کو بولا ہے سب چھپ جاؤ نیچے انڈر گراؤنڈ میں، پیوٹن کچھ کرے گا. تو یہ چیزیں عقل مند لوگ مبالسب کا کیا ہوتا ہے، عقل کیا چیز ہوتی ہے؟ یہی چیز ہوتی ہے جس سے بیوقوف لوگ دنیا میں مار کھاتے ہیں اور دنیا کو مرواتے ہیں. پھر چلے، بہت شکریہ سر. جی مہربانی. نہیں، ہر بندے نے جس طرح ابھی تبصرہ کرنا ہوتا ہے زبردست کرتا ہے، لیکن میرا خیال ہے جو میں ابھی آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ یورپ کے ساتھ روس اگر جنگ کرتا ہے تو اتنی آسان نہیں ہوگی. اور ہو سکتا ہے، میں پہلے بھی اپنے پروگراموں میں بتاتا رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں روس کو بھاری نقصان اٹھانا پڑے. اگر اس کے پاس ایٹم بم ہے تو یورپ کے پاس بھی کوئی کمی نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کہہ تو رہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ حملہ کرو، لیکن جو اندر کی خبریں ہیں وہ کسی کو بھی پتہ نہیں ہے. امریکہ کبھی بھی نہیں چاہیے گا کہ روس جو ہے وہ کبھی ایٹمی حملہ کرے اور کسی بھی یورپین ممالک کو نقصان پہنچائے. اس کی وجہ آپ کو بھی پتہ ہے، مگر روس کے لیے اس وقت شدید خطرہ ہے. اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اگر کوئی اس طرح کے حالات ہوئے، دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ میں جرمنی برلن پہ حملہ کروں گا، میں لندن پہ کروں گا، میں وہاں پہ کروں گا، میں یہاں پہ کروں گا، اور وہ پورے غصے میں اس وقت ہے. جہاں تک یہ یوکرائن حملے کا تعلق ہے، اکیلے یوکرائن کا کام نہیں، پتہ اس کو بھی ہے. اس نے یہ کہا ہے کہ جو ممالک اس کے ساتھ جنہوں نے اس کی مدد کی ہے میں ان کے ساتھ بھی حساب لوں گا. امن کی طرف نہیں جا رہا سسٹم. جس طرح ابھی صاحب نے کہا کہ آرام سے لوگ کھانا کھا رہے ہیں، یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے یہاں بھی کچھ حالات اچھے نہ رہیں. اور جرمنی میں باقاعدہ طور پہ اسکولوں میں بھی بچوں کو، جو بڑے بچے ہیں ان کو بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح آپ نے حالات کا مقابلہ کرنا ہے. اسی طرح تمام یورپی ممالک میں یہ کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ روس کسی وقت بھی حملہ کرے گا، اور 2-3 ملک جس طرح میں نے بتایا اس کے نشانے بھی ہیں. دیکھیے کیا بنتا ہے. لیکن اس اگر یوکرائن کے اندرونی حالات جو ہیں بڑے خراب ہیں، وہاں پہ شدید بمباری کی گئی ہے، بے شمار ویڈیو اس کا سوشل میڈیا پہ بھی چل رہی ہیں. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن دنیا امن کی طرف نہیں جا رہی. دوسری طرف اسرائیل آپ دیکھ لیں، وہاں حالات ٹھیک نہیں. انڈیا پاکستان دیکھ لیں، وہ بھی ایک دوسرے کے سامنے ہے. کسی وقت وہاں بھی کچھ نہ کچھ ایسا ہونے والا. تو یہ نہ کہ امریکہ سب کو لڑا کے خود خاموشی سے تماشا دیکھتا رہے اور بعد میں اپنا اسلحہ بھیج کے دکانداری چلتی رہے. اور یہی ایک جو کھلاڑی ہوتا ہے اس کا کام ہوتا ہے کہ وہ جو منافق کھلاڑی ہوتا ہے وہ ہر طرف ہی کھیلتا ہے، وہ دونوں ٹیموں کی طرف کھیلتا ہے. تو مجھے لگتا ہے یہ ساری ٹیموں کی طرف کھیل رہا ہے امریکہ. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہے ہمارے.